सामीन हाजरीन नाजीन अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। सभी चाहने वालों को, लाइव आने वालों को और मोहब्बत रखने वालों को हमारा सलाम। नहमदु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम, अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। आज के इस प्रोग्राम में आप तमाम हजरात को ख्वाजे ख्वाजगां सुल्तान औलिया ख्वाजा सूफ़ी मोहम्मद हसन शाह रहमतुल्लाह अलैह के उर्स मुबारक, जो कि 29 नवंबर से 2 दिसंबर तक मुनाकिद किए जा रहे हैं, उसकी तहे दिल से आप सबको मुबारकबाद। आज सुल्तान औलिया ख्वाजा सूफ़ी मोहम्मद हसन शाह रहमतुल्लाह अलैह के 65वें उर्स के कुल का प्रोग्राम हुआ। आइए आज हम आपको भैंसोड़ी शरीफ, ज़िला रामपुर, उत्तर प्रदेश में होने वाले सुल्तान औलिया ख्वाजा सूफ़ी मोहम्मद हसन शाह रहमतुल्लाह अलैह के इस आलिशान उर्स में लेकर चलते हैं और चर्चा करते हैं दादा मियाँ ख्वाजा सूफ़ी मोहम्मद हसन शाह रहमतुल्लाह अलैह की सवाने हयात और आपकी करामात के मुतालिक। आइए आप और हम मिलकर ज़ियारत करते हैं ख्वाजा सूफ़ी मोहम्मद हसन शाह रहमतुल्लाह अलैह के मुबारक उर्स के खूबसूरत नज़ारों का। ख्वाजा हसन फैज़ से तेरे नहीं मोहम्मद हसन कोई महरूम, मची तेरी गली गली में धूम, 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 मची तेरी गली नहीं मोहम्मद हो, फैज़ से तेरे नहीं मोहम्मद हो, फैज़ से तेरे नहीं मोहम्मद हसन कोई महरूम, मची तेरी गली गली में धूम, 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 मची। हुजूर सुल्तानुल औलिया मखदूमुल असफिया कुतुब दौरा गौसे जमा हज़रत ख्वाजा सूफ़ी मोहम्मद हसन शाह रहमतुल्लाह अलैह चिश्ती सुहरवर्दी अबुल उलाई जहांगीरी सिलसिले के बहुत मशहूर बुज़ुर्ग हैं। आपकी विलायत और शोहरत के चर्चे पूरी दुनिया में चार जानिब है। सरज़मीन मुर्शिद नगर भैंसोड़ी शरीफ को आपकी वजह से शोहरत हासिल हुई। आपने अपने दस्ते मुबारक से सिलसिले के चमन की आबियारी की, रूहानियत और इरफानियत का ऐसा गुलिस्ता सजाया कि जिसकी खुशबू सारी दुनिया में फैल रही है। आपका दर इल्म का एक ऐसा सरचश्मा है जो न सिर्फ हिंदुस्तान बल्कि दुनिया के कोने कोने में फैल रहा है। सिलसिले की एक मशहूर व मारूफ किताब चिराग़े अबुल उलाई में सफ़ा नंबर 21 में एक वाक़या दर्ज है जिसमें ख्वाजा मोहम्मद हसन रहमतुल्लाह अलैह की अपने मुरीद के साथ जो करामत पेश आई वह कुछ इस तरह है कि एक बार ख्वाजा हसन रहमतुल्लाह अलैह बम्बई में अपने एक मुरीद हाजी अहमद साहब, जो कि उस वक्त फुटपाथ पर चने बेचा करते थे, उनसे मिलने के लिए बम्बई तशरीफ़ ले गए। और जब वह भिंडी बाज़ार में अपने मुरीद से मिलने के लिए आगे बढ़े तो अहमद साहब ने अपने पीर व मुर्शिद को आता हुआ देखकर अपनी दुकान बंद कर दी और जितने चने बचे हुए थे सब ख्वाजा हसन की दावत में और उनके हमराह जो भी मुरीदीन आए थे उनकी दावत में पेश कर दिए। सुभान अल्लाह। ख्वाजा हसन उनकी इस अदा से बहुत खुश हुए और उनसे पूछा कि मांग क्या मांगता है। पिराने उज़्ज़ाम की खिदमत में बाअदब उन्होंने अर्ज़ किया कि हुजूर पाई पाई जोड़कर
کسی طرح ممبئی میں تھوڑی سی رہنے کے لیے جگہ لی ہے، آپ دعا کر دیں کہ نیچے دکان اور اوپر رہنے کے لیے جگہ ہو جائے۔ خواجہ حسن رحمۃ اللہ علیہ نے ارشاد فرمایا کہ احمد حسن، تم نے کیا مانگا ہے؟ تم تو بہت جلد ممبئی کے بہت بڑے امیر آدمی بننے والے ہو۔ سبحان اللہ، تمہارے بہت بڑے بڑے ہوٹل ہوں گے اور اللہ تعالیٰ کی مہربانی سے تم سے بہت اچھے اچھے کار خیر انجام ہوں گے۔ سبحان اللہ، حسب ارشاد بالکل ایسا ہی ہوا۔ آپ کے ممبئی میں بہت سارے عالمگیر ہوٹل ہوئے اور آپ نے مرشد نگر بھیسوڑی شریف میں درگاہ کی تعمیر کے واسطے لاکھوں کروڑوں روپے خرچ کیے۔ سبحان اللہ، مرشد نگر بھیسوڑی شریف میں اولیاء مسجد کا بھی آپ نے بہترین کام کروایا۔ سبحان اللہ، اور خواجہ حسن کا کرم آپ پر یہاں تک ہی محدود نہیں رہا، بلکہ دوران حج آپ کا وصال ہوا تو آپ کو مدینہ شریف کی مٹی لگی۔ سبحان اللہ، جس جگہ مدفن ہونے کی ہر انسان خواہش کرتا ہے، خواجہ حسن اپنے دور کے ایسے کامل بزرگ اور ایسے کامل ولی تھے جن کی حکومت نہ صرف جانداروں پر چلتی تھی بلکہ بے جان چیزیں بھی آپ کی فرما برداری بجا لاتی تھی۔ سبحان اللہ، اسی طرح کا ایک واقعہ خواجہ حسن جب پیلی بھیت سے قادر گنج تشریف لے گئے تو وہاں پتہ لگا کہ ایک ایسی ندی ہے جو اپنے سیلاب کے ساتھ آبادی کی آبادی بہا کر لے جاتی ہے۔ جب خواجہ حسن سرکار وہاں تشریف لے گئے تو وہاں لوگوں سے کہا کہ جاؤ اور ندی کی طرف رخ کر کے کہہ دو کہ اب مخلوق خدا کو نہ ستایا کرے۔ اتنا کہنا تھا کہ اسی وقت اس ندی کا رخ مڑ گیا اور اب تک مڑا ہوا ہے۔ سبحان اللہ، ایسا ہی ایک اور واقعہ ہے جس میں خواجہ حسن رحمۃ اللہ علیہ کی خانقاہ کی طرف جب ندی نے اپنا رخ کیا تو خواجہ حسن رحمۃ اللہ علیہ نے اپنے مریدوں سے کہا کہ جاؤ اور ندی کے پاس جا کر شجرہ خوانی کرنا اور کہنا کہ اے ندی خبردار ہمارے سرکار کی خانقاہ کی طرف نہ آنا۔ اور وہ ندی آج دن تک بھی دوسرے ہی رخ پر بہہ رہی ہے۔ سبحان اللہ، ایسی سینکڑوں کرامتیں سلسلے کی مشہور و معروف کتاب چراغ ابوالعلائی اور نگار یزداں میں باقاعدہ موجود ہیں۔ سبحان اللہ، آپ کی شخصیت روحانیت کے اعلیٰ مراتب پر فائز ہونے کے باوجود دنیاوی معاملات میں بھی دانشمندی، دور رسی اور بہترین قیادت کا مکمل نمونہ تھی۔ آپ نے جہاں معاملات کی صفائی پر زور دیا وہیں کام کی تربیت بھی اس طرح ذہن نشی کرائی کہ نتائج سامنے آنے کے بعد آپ کی ذات بابرکات سے حقیقت کا رنگ اور بھی گہرا ہو جاتا ہے۔ سبحان اللہ، ایک بار آپ نے اپنے خادم کی طرف 1 روپے کا نوٹ بڑھاتے ہوئے ارشاد فرمایا کہ فلاں چیز لیتے آؤ۔ خادم نے بہت اچھا حضور کہتے ہوئے وہ چیز خریدنے کے لیے جانے لگا۔ آپ نے ارشاد فرمایا روپے تو لیتے جاؤ۔ خادم نے عرض کیا
حضور کے ہی عطا کیے ہوئے ہیں۔ فرمایا ہم جو کہا کرے وہی کیا کرو، یہ لو پیسے لے جاؤ۔ چنانچہ خادم نے آپ سے 1 روپے کا نوٹ لے لیا اور وہ چیز بازار سے خرید کر خدمت اقدس میں پیش کر دی۔ آپ نے وہ چیز خادم کے ہاتھ سے لے کر اپنے پاس رکھ لی۔ کچھ دیر بعد اس چیز کو ہاتھ میں اٹھاتے ہوئے خادم سے مخاطب ہو کر ایک خاص انداز میں فرمایا کتنے کی لائے ہو؟ خادم نے جیب سے پیسے نکال کر پیش کرتے ہوئے عرض کیا حضور یہ کچھ پیسے بچے ہیں۔ آپ نے پیسے لینے کے لیے بڑھا ہوا ہاتھ سمیٹ لیا اور برجستہ فرمایا بقایا پیسے اسی وقت اس چیز کے ساتھ واپس دینے چاہیے تھے۔ یہ گفتگو فرماتے وقت آپ کے لہجے میں سختی کا انداز تھا اور چہرہ مبارک پر غصے کے آثار نمایاں تھے۔ آپ کے اس انداز سے وہ کانپ گیا اور فوراً توبہ کی، اور راوی نے عرض کیا حضور آئندہ کبھی ایسا نہیں ہوگا۔ پھر اس کے بعد آپ نے ارشاد فرمایا میاں یہ دنیا داری ہے، اور جس کی دنیا داری دوست نہیں اس کی دینداری کیا دوست ہوگی؟ دنیا کا چست دین کا چست، اور دنیا کا سست دین کا سست ہوگا۔ قربان جائیے اس تربیت کے انداز پر کہ کس قدر اہم مسئلہ ذرا سی بات میں سمجھا دیا۔ یہ تو معاملات سے متعلق آپ کا طریقہ کار تھا۔ اگر کوئی مرید آپ کو اپنے گھر چلنے کی دعوت دیتا تھا تو پہلے آپ تمام معلومات فراہم کر لیتے تھے اور اچھی طرح چھان بین کر لیتے تھے کہ یہ شخص کہاں سے بول رہا ہے اور اس کی استطاعت کہاں تک ہے۔ اس بات کا بہت زیادہ خیال فرماتے تھے کہ پیر و مرشد کی آمد سے اہل خانہ پر بھار نہ پڑ جائے یا ذوق و شوق میں اضافے کے بجائے کمی واقع نہ ہو جائے۔ سبحان اللہ۔ رسول اللہ آمنا برسول اللہ۔
अंगना, राजा हसन के अंगना, हसन के अंगना, राजा हसन के अंगना, आज रंग हसन के अंगना, आज रंग है ए अम्मा, रंग हरी, आज रंग है, आज रंग है ए अम्मा, रंग हरी, मेरे महबूब के घर, ए अम्मा रंग हरी, मेरे महबूब के, अरे ख्वाजा हसन के अंगना, हसन के अंगना मेरे, अरे ख्वाजा हसन के अंगना मेरे, ख्वाजा हसन के, हसन के अंगना मेरे महबूब के, अरे ख्वाजा, रंग हरी अरे ख्वाजा, आज रंग है ए अम्मा, रंग हरी, आज रंग है ए अम्मा, रंग हरी, मेरे महबूब के घर, ए अम्मा रंग हरी मेरे, अरे ख्वाजा हसन के, आहे राजा हसन के अंगना में, हसन के अंगना आपने अभी सुल्तान औलिया ख्वाजा ख्वाजा सूफ़ी मोहम्मद हसन रहमतुल्लाह अलैह के उर्स मुबारक की ज़ियारत की। इसके साथ ही इस महीने 10 से 13 दिसंबर 2022 को दौसा शरीफ में ख्वाजा सूफ़ी मोहम्मद हसन शाह रहमतुल्लाह अलैह के महबूब खलीफा महबूब सुल्तान औलिया ख्वाजा सूफ़ी हकीमुद्दीन शाह रहमतुल्लाह अलैह के 39वें सालाना उर्स दौसा शरीफ राजस्थान इंडिया में बड़ी धूमधाम से मुनाकिद होने जा रहे हैं। लिहाजा आप तमाम हजरात उर्स की इन मुबारक घड़ियों में शिरकत फरमाकर सवाब दारेन हासिल करें और रूहानी फैज़ से मालामाल होवें। आप सब लोगों का तहे दिल से शुक्रिया कि आपने प्रोग्राम को पूरा वक्त देकर अपनी मोहब्बतों का इजहार किया। आपकी और हमारी इन मोहब्बतों का सिलसिला इसी तरह कायम और बरकरार रहे। इन्हीं नेक दुआओं के साथ फिर से होगी मुलाकात इंशाअल्लाह अगले ज़मीरात। तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।